يا أيها المزمل يا أيها बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद बिअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन DRTV अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, ये हफ्ता कैसा रहेगा और बुर्ज सुमला वालों के लिए, जिसको हम विर्गो कहते हैं, इस बुर्ज का हाकिम सैयारा अतारुद है, जिसे मरकरी कहा जाता है। अतारुद बहुत तेजी से सूरज के गिर्द अपना चक्कर पूरा करता है और सूरज के साथ साथ रहता है। इस हफ्ते ये किस असरात से गुजर रहा है, कब ये नहस हो रहा है, कब साद हो रहा है, और कब ये कुव्वत दे रहा है, कब ये मनफी ताकत दे रहा है, कब ये मस्बत और ताकतें दे रहा है, तो इस पर आज हम एक नज़र डालते हैं कि 17 से 23 जून ये सैयारा किस पोजीशन से और किन हालात से गुजर रहा है बुर्ज सुमला वालों के लिए, विर्गो वालों के लिए। आइए देखते हैं कि ये सैयारा 17 जून को हर हफ्ते का दिन होगा कि कमर के साथ ये नजर किरान पैदा कर रहा है। नजर किरान यानी कि दोनों बुर्ज, एक ही बुर्ज में दोनों सैयारे एक ही दर्जे पर आ रहे हैं, और ये नजर किरान हो रहा है बुर्ज जूजा में। और यहाँ पर ये जब नजर किरान दे रहा है तो ज़ाहिर है तारुद का तो वो अपना मुआफिक बुर्ज है और अपना तबई बुर्ज है। यहाँ पर आप अगर बहन भाइयों से कोई इख्तलाफात थे तो वो ख़त्म होने के इम्कानात हैं। तलबा को इन अयाम में कामयाबी मिलने की ज़्यादा उम्मीद है और बहन भाइयों से वफा की उम्मीद है। अजीज़ रिश्तेदार आपसे बहुत अच्छे तरीके से पेश आएंगे। इन अयाम में आप अपनी बेहतरी के लिए कोई मनसूबा साजी कर सकेंगे। आप इन अयाम में अगर किसी जहनी दबाव का शिकार थे तो अब वहाँ से आप बाहर निकल आएंगे, अपने आप को बेहतर फील करेंगे, बेहतरी की तरफ आप अपने आप को देखेंगे। अगर कोई आपके पंचायती फैसले चल रहे थे, कहीं कोई मुकदमाबाजी चल रही थी, कहीं कोई बहस मुबाहिसा चल रहा था, या किसी से किसी भी किस्म का कोई भी इख्तलाफ था, तो ये वो दिन है कि उन इख्तलाफात को ख़त्म करने के दिन है। क्योंकि आपका सैयारा कमर के साथ मिलकर और एक ऐसी पॉजिटिव एनर्जी ज़मीन पर दे रहे हैं कि जिसके तहत आप अपने इन मामलात को, जिनका हमने गुज़िश्ता में ज़िक्र किया, आप सुधार उनमें ला सकते हैं और आप बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। और इसके बाद हम देखते हैं कि दूसरी नज़र हमें 21 जून को मिल रही है, जो कि अतारुद की सैयारा ज़ुहल के साथ है, नज़र तस्दीस है, और ये 8:22 पर है। अब ये जो नज़र तस्दीस है और सैयारा अतारुद के साथ ज़ुहल का जो मिजाज है तो बुज़ुर्गों की तरफ लेके जाता है। अतारुद ज़ाहिर सी बात है इल्म का, हिकमत का हाकिम सैयारा है, इल्म व दानिश का सैयारा कहा जाता है, और दूसरा रूहानियत का सैयारा ज़ुहल है, जिसे कि बहुत अच्छा सैयारा कहा जाता है। ये लंबी उम्र का, तवील ज़िंदगी का सैयारा है और इसे खुदाई सैयारा भी कहा जाता है। तो ये बहुत ज़बरदस्त किस्म का सैयारा है, सैयारा ज़ुहल। अब ये दोनों सैयारगान एक पॉजिटिव एनर्जी फिर ज़मीन पर दे रहे हैं, और इसके तहत ये है कि अगर आपके कोई मामलात रुके हुए हैं, कोई आपकी चीज़ें रुकी हुई हैं, या वो पिछले काम जिनको आपने पेंडिंग डाला हुआ था कि यार फिर हम बाद में करेंगे, तो अब उन कामों को करने का ये वक्त आ चुका है। आप इस हफ्ते में यानी कि इन अयाम में, जो कि हम बता रहे हैं कि 21-22 जून, आप अपने हफ्ते के आखिर के दिनों में तो बुज़ुर्गों से ज़्यादा आप ताल्लुक़ रखें और आप कोशिश करें कि आप बुज़ुर्गों के पास ज़्यादा बैठें, आप बुज़ुर्गों से दुआ करवाएं, और ख़ास तौर से अगर बुज़ुर्गों में ख़वातीन हों, जैसे कि वालदा हुई और इसी तरह से दादी हुई, तो ऐसे अफराद जो कि दुआओं की तलाश में थे, रूहानियत की तलाश में थे, तो वो उनसे ज़रूर दुआ करवाएं। और ऐसे मर्द हज़रात या ख़वातीन भी जो कि रूहानियत की तलाश में थे, तो किसी रूहानी बुज़ुर्ग से लाज़मी मिलें इन अय्याम में, यानी कि इस हफ़्ते के जो आखिरी अय्याम शुरू हो रहे हैं, तो उनसे मिलकर और उनसे फ़ैज़ ले सकते हैं। आप कोई उनसे मिलकर दुआ करवा सकते हैं, आप उनकी खिदमत कर सकते हैं, तो वहाँ से आपको अल्लाह के हुक्म से फैज़ मिलेगा और आपके मामलात बेहतरी की तरफ आ जाएंगे। और इन दिनों में आपको अच्छे ख्वाब नज़र आएंगे और उन ख्वाबों की ताबीर भी अच्छी होगी। आपको बुरे ख्वाब इन दिनों में नज़र नहीं आएंगे। ज़्यादातर इस बुर्ज से हामिल अफराद के 90% लोगों को अच्छे ही ख्वाब नज़र आएंगे, रूहानी ख्वाब नज़र आएंगे। तो ये बहुत अच्छा इशारा है कि आप इन अय्याम में अगर किसी से मुलाकात के लिए कोई सफ़र करना चाहते हैं तो भी आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। आपको इन अय्याम में कहीं पर किसी तकरीब में, शादी ब्याह में जाने का भी मौका मिल सकता है।
آپ کا سفر بھی اس ہفتے میں پیش آ سکتا ہے۔ عزیز و اقارب سے مل کر آپ خوشی محسوس کریں گے اور اسی طریقے سے آپ کو بہت سارے فائدے ہی فائدے ہوں گے۔ اور 22 جون کو ایک نظر مزید آ رہی ہے اور وہ قمر کی نظر تسدیس ہے سیارہ عطارد کے ساتھ، جو کہ 8:51 پر ہے۔ یہ ایسی اہم نظر ہے کہ اس کے تحت آپ میں اور پازیٹیو انرجی آئے گی، یعنی کہ یہ پورا ہفتہ جو آپ کا ہے تھرو آؤٹ بہت اچھا گزر رہا ہے اور بہت اچھی چیزیں اور پازیٹیو چیزیں لے کر آ رہا ہے۔ یہاں پر کوئی ایسے ہمیں اس ہفتے میں کوئی نیگیٹیوٹی نظر نہیں آ رہی ہے، لیکن پھر بھی آپ اس ہفتے میں باقاعدہ طور پر جیسے کہ ہم بتاتے ہیں کہ اپنے برج سے متعلق آپ صدقہ ضرور دیا کریں۔ اور صدقہ ہم نے آپ کو بتایا کہ مکس دانہ ایک ملتا ہے جس میں کہ مختلف قسم کے دانے ہیں، دالیں ہوتی ہیں، پھر اس میں باجرہ ہوتا ہے، چاول بھی ہوتا ہے، سب کچھ مکس ہوتا ہے۔ تو وہ اپنے ہاتھ سے آپ بدھ کے روز اچھال کر پھینکا کریں، اور ٹائم اس کا دوپہر کا ہے 1:30 سے 2 بجے کا، یا پھر رات کو آپ 9 سے 9:30 کے درمیان میں وہ اچھال کر ایسی جگہ پر جہاں پر پرندے ہوں یا پرندے چگ لیں وہاں سے صبح کو، تو وہاں پر آپ یہ ڈال دیا کریں۔ تو اس کی برکت سے، اس صدقے کی برکت سے آپ کے وہ جو پازیٹیو انرجی اور زیادہ بہتر ہو جائے گی۔ اگر گھر میں آپ نے پرندے پالے ہوئے تو خاص طور سے بدھ کے روز ان کو اپنے ہاتھ سے باجرہ ڈالیں، یا کوئی گائے ہے یا بھینس ہے یا بکری ہے تو اسے سب چارہ رات میں ڈالیں۔ تو اس کی برکت سے بھی آپ دیکھیں گے کہ آپ کے سیارے کی پازیٹیو انرجی بہت زیادہ ہو جائے گی۔ آپ ان ایام میں فیروزہ استعمال کر سکتے ہیں، فیروزہ پہن سکتے ہیں جیسا کہ میں نے پہنا ہوا ہے۔ اب یہ فیروزہ چونکہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ جو ہے عطارد، اس سے ریلیٹ کرتا ہے یہ والا نگینہ، اور یہاں یہ فیروزہ وہاں سے نکلنے والی پازیٹیو انرجی کو بہت تیزی سے اپنے اندر جذب کرتا ہے، اور جب وہ اپنے اندر جذب کرے گا تو آپ کے بہت سارے ایسے رکے ہوئے کام، جیسے کہ وہ افراد جو کہ بیرون ملک سفر کرنا چاہتے تھے تو یا کہیں پر کوئی ڈاکومنٹیشن کا ان کا مسئلہ پھنسا ہوا تھا، تو اب وہ کلیئر ہو جائے گا اور ان کو اچھی خبریں نظر آئیں گی۔ ایسے ہی وہ افراد جن کا اس برج سے تعلق ہے، اگر کہیں پر ان کے رشتے کی بات چل رہی تھی اور وہاں سے ذرا ہیل ہوجت ہو رہی تھی، تو اب وہاں سے بھی ان کو پازیٹیو جواب آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ ہفتہ مجموعی طور پر آپ کے لیے بہتر ہے، آپ کی علمی اور عقلی صلاحیتوں کو بہت اجاگر کرتا ہے، ان میں اضافہ کرتا ہے۔ اولاد سے وابستہ توقعات آپ کی پوری ہوتی ہیں، اور اولاد کی بہتری اور ان کے مستقبل کے لیے آپ کوئی اچھی منصوبہ بندی کر سکتے ہیں اس ہفتے میں۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کوئی اچھی منصوبہ بندی کرنے کے ساتھ ساتھ اس پر عمل بھی اسے کر سکتے ہیں، اور عمل کرنے کے لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے برج کے جو اسم اعظم آپ کے اس ہفتے کا جو بنتا ہے، آپ اس اسم اعظم کا ورد ضرور کریں۔ آپ کے برج کا اسم اعظم یا قادر بنتا ہے اور اس کی تعداد ہے 313 بار۔ اگر آپ استغفر اللہ یا اللہ یا قادر فجر کی نماز اور عشاء کی نماز کے بعد یہ کریں تو انشاءاللہ آپ کے رکے ہوئے معاملات، آپ کے مسائل، آپ کے بہت ساری جو غلط چیزیں چل رہی تھی وہ درستی کی طرف آ جائیں گی۔ آپ کسی مشکل میں، کسی پریشانی میں، کسی مصیبت میں اگر ہیں تو آپ اس اسم اعظم کا اگر اس ہفتے ورد کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ بہت زیادہ اپنے آپ کو بہتر محسوس کریں گے، اور ایک نئی طاقت اور مثبت سوچ آپ میں پیدا ہو جائے گی، یعنی کہ وہ جو آپ کی سوچ کا گراف نیچے کی طرف جا رہا تھا اس اسم پاک کی برکت سے اونچے ہو جائے گا۔ اور آپ سے یہی میں کہوں گا کہ آپ اپنے برج سے متعلق لوہے شرف عطارد ضرور رکھیں اپنے پاس، یا نگینہ شرف عطارد ضرور رکھیں۔ تو اس نگینے کی برکت یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کا سیارہ کیونکہ بہت جلدی یہ رجت بھی اختیار کر لیتا ہے، بہت جلدی یہ منفی قوتیں بھی دیتا ہے، تو جب اس کی رجت ہو، رجت سے مراد گردش ہے، اور جب یہ منفی قوتیں دیں تو یہ آپ کو بہت تیزی سے وہاں سے وہ نکال لے گا، اور آپ کے اس پر اثرات صرف 10%، 10% پڑیں گے، 90% اس لوح کی برکت سے وہ اثرات ختم ہو جائیں گے یا کم ہو جائیں گے۔ تو آپ ان چیزوں کا ضرور اپنے مد نظر رکھیں، اور یہ ہفتہ اب خوشیوں کے ساتھ گزاریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ پھر اگلے ہفتے ہم ملیں گے، اور جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔